PTI और बाफ पार्टी जो है इसको जुड़वा बहनें समझते हैं तो इनके साथ तो फिर कोई दायरा जी के नहीं हो सकता। मौलाना साहब तब्दीली की जो आपने की सूबाई सतह पे कोई तब्दीली हो सकती है? हुकूमत में अपोजिशन जमातें इकट्ठी बैठी है, सूबाई जमात बैठेगी और सूबाई जमातें आपस में सोचेंगी कि वहाँ क्या कोई तब्दीली के इम्कानात हो सकते हैं नहीं। मैं इस वक्त उस पर तबसरा करने की पोजीशन में नहीं हूँ। मौलाना साहब आज जिस मकसद के लिए आप लाए थे कि मौजूदा हुकूमत का खात्मा लाना, अब जबकि अख्तर महंगल साहब भी हुकूमत के साथ नहीं है, क्या इस तरह की सूरत पैदा हो सकती है कि तमाम अपोजिशन जमातें हुकूमत बनाएं और मौजूदा हुकूमत का खात्मा है? देखिए, फिलहाल तो बुनियादी बात यह है कि हमारी तहरीक के दौरान ही कोरोना का मसला है और आपने देखा कि जो ही मुल्क में कोरोना वबा डिक्लेयर कर दिया गया रियासी सतह पे, हमने कहा जी कि हमारे झगड़े सियासी थे और तसादुम सियासी था। ये मसला इंसानी है और ये तिब्बी मसला है जिस पे हमारा रज़ाकार, हमारा कारकुन हर सतह पर इंतज़ामिया के साथ ताउन करने के लिए तैयार रहेगा। तमाम चीज़ों से हम सियासी सरगर्मियाँ मुअत्तल कर दी, मदारस हमने बंद कर दिए, इम्तिहानात हमने रोक दिए, मसाजिद के हवाले से मुश्तरका हिकमत अमली और CPs तय हो गई और हम उस पर मुकम्मल अब तक भी पाबंदी कर रहे हैं। तो ये चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से मुल्क के सियासी निज़ाम में ताअत्तुल आया। लेकिन इस ताअत्तुल की आड़ में जब हुकूमती सतह पर गैर जमहूरी फैसले होने लगे और उससे उन्होंने नाजायज़ फ़ायदा उठाया तो हमें भी मजबूरन फिर महदूद पैमाने पर सरगर्मियाँ शुरू करने का मजबूरी हुई और हमने तमाम सियासी पार्टियों के साथ राब्तों का अमल शुरू किया है। अब आप देख रहे हैं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा में और आज बलूचिस्तान सूबे की अपोजिशन पार्टियाँ और इस तरीके से दूसरी सूबों में दूसरी जमातें भी आल पार्टीज़ कर रही हैं। ये बाहमी रवाबित का एक अमल है। जब हम तमाम मुत्तफ़क़ा नुकात पे हर सूबे के लोग पहुँच जाएंगे तो फिर मरकज़ी सतह पर एक आल पार्टीज़ की तरफ हम जाएंगे और उस वक्त एक माहौल हम बनाएंगे। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन हालात में जितना कुछ अपोजिशन के प्लेटफार्म पर हो सकता है और आम आदमी की जो हम तर्जुमानी कर सकते हैं, उसमें नुमाइंदगी कर सकते हैं, उसमें हम मैदान में आ गए हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये अमल आगे बढ़ेगा। मौलाना तहरीक आपकी सियासत के बारे में कहा जाता है कि सियासत बड़ी अजीब है आपकी, आप जिधर भी हो, हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो, दोनों फरीकैन को इंगेज करके रखते हैं। आपने जब इमरान खान के खिलाफ तहरीक चलाई और आप इस्लामाबाद पहुँचे तो अपोजिशन ने बड़ा लेतोलैर से काम किया कि ये मुनासिब वक्त नहीं है, आपके साथ नहीं रह सकते। और दूसरी जानिब जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनमें भी वो इंगेज किया आपको उन्होंने और ये कहा गया कि कुछ गारंटियाँ ली गई हैं और कुछ गारंटियाँ दी गई हैं। क्या वो टाइम कब आएगा जब आप उन गारंटर्स के उन गारंटियाँ लेने और देने वालों के नाम सामने लाएं? जब कोरोना ज़रा नीचे जाएगा। अच्छा मौलाना, कोई तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन भी है अपोजिशन के पास? वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन कोई है ज़ेर गौर? देखिए, तहरीक अदम एतमाद जो है वो ऐवान के अंदर के अरकान की तादाद और उसके ऊपर शुमार होती है। अक्सरियत तो हमारे पास पहले भी थी, लेकिन सेनेट इलेक्शन में, चेयरमैन के इलेक्शन में क्या हुआ था? तारीख़ का एक बेहतरीन वाक़या हमने तारीख़ के औराक पर छोड़ा है। तो ऐसी सूरत हाल में ऑप्शन तो है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन उसको अमली जामा पहनाना, उसको नताइज हासिल करना, उस पर तो एक दफ़ा नहीं बार बार सोचने की ज़रूरत है। मौलाना साहब, आपकी इजाज़त से सरदार साहब ये बात बिल्कुल ठीक है। आपके बुज़ुर्गों ने और आपने, आपकी जमातों ने बलूचिस्तान के अवाम की मुश्किलात और उनके मसाइल को हल करने के लिए हमेशा बात की और आज की APCP जो है वो इसी तनाजुर में है बुनियादी तौर पर। लेकिन सरदार साहब, ये सवाल जहन में उठता है कि बलूचिस्तान के कौन से नवाब हैं, कौन से सरदार हैं, कौन से रईस हैं जिनका वफाकी दारुल हुकूमत में 10-10 करोड़ के बंगले नहीं हैं, जिनके पास 5-5 करोड़ की गाड़ी नहीं है।
اب بھی جب ہم آئے تو ایک صاحب نے کہا کہ جی یہ تو لگتا ہے کہ دبئی کے اندر کوئی APC ہو رہی ہے گاڑیوں میں. تو ایسی صورتحال کے اندر مطلب یہ کہ اسلام آباد میں قیام کر کے ٹھنڈے کمروں کے اندر ان غریبوں کی ان کی بات کرنی کچھ عجیب سا نہیں لگتا سر؟ آپ نے بلوچستان کے سرداروں کی نوابوں کی تعداد گرائی. میں آپ کو صرف مشرف کے دور کی تعداد جو وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ 73 سردار میرے پاس ہیں, باقی جو ہیں مخالفین. تو اس کے باوجود بھی بلوچستان کے 73 سردار جب مشرف کے ساتھ تھے تو بلوچستان میں مسئلہ کیوں نہیں؟ اور بلوچستان کے سرداروں کو مورد الزام ٹھہرانے میرے خیال میں ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو مورد, کیونکہ نواب مکران نہ ہوتا تو مکران کی اسٹیٹ پاکستان میں شامل نہیں ہوتی. جہاں لسپیلا نہ ہوتا تو لسپیلا کی اسٹیٹ جو ہے پاکستان میں شامل نہیں ہوتی. خاران کا نواب نہ ہوتا تو یہ ان کا علاج ہی یہ ہے کہ انہوں نے غلطیاں کی. اور جہاں تک ہمارے بلوچستان کے سرداروں نوابوں کا, میں آپ کو کہہ دیتا ہوں جو بھی بلوچستان کے نواب سردار چاہے حکومت میں ہیں چاہے اپوزیشن میں, ان کو ایک سائڈ پہ ان کی مال و دولت ایک سائڈ پہ رکھیں. پاکستان کے 3 جنرل, جنرل مشرف, جنرل ضیاء الحق اور جنرل ایوب خان کی جائیدادوں کو ایک ساتھ رکھیں. کون ارب پتی ہے کون سے مولانا صاحب ایک سوال لے لیں. آپ یہی چاہتے تھے؟ نہیں میں بحث نہیں چاہتا, اچھا مولانا صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن کے لوگوں پر جب کوئی کیس آتا ہے, جب ان کا نام کسی کمیشن میں آتا ہے, انکوائری ہوتی ہے تو ان کو فوراً پکڑ لیا جاتا ہے یا ان کو نوٹسز بھیج دیے جاتے ہیں. لیکن حکومت کے جو چینی کی ابھی کمیشن کی رپورٹ آئی جن کے نام آئے پہلے وہ ساتھ بیٹھے رہے, جہانگیر تاریخ صاحب باہر بھی چلے گئے. کیا کہتے ہیں حکومت کے جو حکومت انصاف کے نام پہ ہی آئی ہے اس کی اس ساری صورتحال پر؟ حضرت احتساب صرف اپوزیشن کے لیے یہ ایک سیاسی ہتھیار ہے جو اپوزیشن کے خلاف اور انتقام کے استعمال ہو رہا ہے. ہم پر کوئی نیب یا احتساب کا دباؤ نہیں ہے, لیکن میں اصولی طور پر ان کی سیاست کے حوالے سے سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ ہے یہ احتساب کے نام پر ہے لیکن انتقام کے لیے ہے. ورنہ یہی جو آپ نے ابھی چینی کے حوالے سے کمیشن کی بات کی ہے, کس طرح آرام سے نکل گئے اور کسی کوئی پوچھنے والا اس کا نہیں ہے. اگر اسی طریقے سے کوئی اور سیاستدان ملک سے نکل جاتا یا نواز شریف چلا جاتا یا زرداری صاحب چلے جاتے یا شہباز شریف چلے جاتے یا مریم نواز چلی جاتی تو کیا حشر آپ کی میڈیا کی دنیا میں ان کے خلاف کیا جاتا. لیکن یہاں پر تو جیسے ان کو مراعات دی گئی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جو پارٹی کی فارم فنڈنگ کیس ہے وہ کیوں التوا میں مسلسل پڑتا چلا جا رہا ہے. DRT والا کیس وہ کیوں التوا میں پڑتا چلا جا رہا ہے جب صوبہ خیبر پختونخوا میں خود انہوں نے ایک احتساب کمیشن بنایا تھا, لیکن جس وقت یہ خود اس کی گرفت میں آئے اور شکنجے میں آئے تو وہ احتساب کمیشن ہی ختم کر دیا گیا. اب ایسے حکمران کہ جہاں احتساب مخالف کے لیے ہو اور ان کے لیے بالکل بھی نہ ہو اور ان کے خلاف دروازے اس کے بند کر دیے جائیں, اور جب پریشر زیادہ آئے تو اس پریشر کو کم کرنے کے لیے کبھی ایک آدھ بار چیئرمین نیب کہہ دیتا ہے کہ ہمارا رخ گورنمنٹ کی طرف بھی ہو سکتا ہے, اس سب کو پریشر کو دور کرنے کے لیے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان باتوں کو تسلیم کرنا پڑے گا, اور میرے پاس تو تجاویز اس حوالے سے سخت ہے. خدا کرے کہ میرے پوزیشن کی دوسری پارٹیاں جو ہیں وہ ہماری تجاویز کو قبول کر سکیں. مولانا صاحب جسٹس فیض قاضی کے کیس کے فیصلے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میرے خیال میں بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے اپنا کیس فائٹ کیا ہے. خود جج ہیں, عدالت کے مکمل احترام کے ساتھ کیا ہے. ان کی اہلیہ نے جس صاف گوئی کے ساتھ اپنی پوزیشن واضح کی ہے, اور پھر انہوں نے ان کے خلاف جو ریفرنس تھا اس کو خارج کر دیا ہے. ہم اس سے عدالت کی توقیر بھی اضافہ ہوا ہے, اور جو ریفرنس بدنیتی پر مبنی تھا اس پر ضرور ایک کارروائی ہونی چاہیے کہ ایسے غلط ریفرنسز حکومت کی طرف سے عدالتوں کے خلاف آخر جج کل کس طرح فیصلے دیں گے جبکہ ان کو آپ اپنی ذات کی دفاع میں مصروف کر دیں گے. عدالت کا وقت ضائع کیا گیا ہے,
जजों को हरासा करने की कोशिश की गई है, जजों के जो अपने फ़राइज़ मनसबी हैं उस पर तात्तुल पैदा किया गया है। ये सारे वो चीज़ें हैं कि जिसको हमें देखना चाहिए और अदालत को खुद इस सारी चीज़ का नोटिस देना चाहिए कि इस तरह के बदनीयती फनूनी रेफरेंसेस वो क्यों आते हैं, और जबकि अदालत ने खुद बदनीयती का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है तो फिर बदनीयती की सज़ा भी होनी चाहिए। थैंक यू सर, थैंक